नाज़रीन, आपने हीर रांझा, सस्सी पन्नू, सोहिनी माहीवाल वगैरह के वाक़यात तो सुने होंगे, उनके इश्क व मोहब्बत की दास्तानें भी सुनी होंगी। लेकिन आज हम आपको ऐसे एक सिख शख्स की कहानी सुनाएंगे जिसने एक मुसलमान लड़की की खातिर पहले उसे ख़रीदा, फिर उससे शादी की और फिर उसकी खातिर उसने अपना मज़हब छोड़ा, फिर अपना मुल्क भारत छोड़ा और फिर उसकी खातिर उसने पूरी दुनिया ही छोड़ दी। ऐसा उसने क्यों किया, उसको उस खातून से क्यों मोहब्बत हुई थी और फिर जब वो पाकिस्तान आया तो पाकिस्तानियों ने उसके साथ क्या सलूक किया, लाहौर में मियानी कब्रिस्तान में क्यों दफनाया गया, उसकी कब्र पे फूलों के हार क्यों चढ़ाए गए और आज तक उसका तस्करा दुनिया में क्यों ज़िंदा है और बूटा सिंह को आज पाकिस्तानी मुसलमान इज़्ज़त के साथ क्यों याद करते हैं, आज के व्लॉग में हम इस पर डिटेल से बात करेंगे। नाजरीन, जब पाकिस्तान और भारत के दरमियान तकसीम का मरहला हुआ तो बहुत सी खवातीन ऐसी थीं जिनको अगवा कर लिया गया। इन्हीं में से एक खातून ज़ैनब थी। ज़ैनब को जालंधर के एक शख्स बूटा सिंह ने 1500 रुपये में ख़रीद लिया। उसको वो खातून अच्छी लगी और चूँकि वो भी लाचार थी, बेबस थी, सिखों और हिंदुओं के दरमियान अपने आप को गैर महफूज समझ रही थी, इसलिए जब बूटा सिंह ने उससे अपनी शादी की ऑफ़र की तो इनकार ना कर सकी और इस तरह उसकी शादी हो गई। शादी चलती रही। 11 माह के बाद उनको एक औलाद हुई जिसका नाम उन्होंने तनवीर रखा। लेकिन कुछ अरसे के बाद जब कैदियों का तबादला या आप कह लें कि ख़वातीन जो अगवा हुई थी उनका तबादला शुरू हुआ तो ज़ैनब का भी बारी आ गई, क्योंकि जो यहाँ पे पाकिस्तान में लाहौर में रहने वाले उसके रिश्तेदार थे उनको इल्म हो गया था कि ज़ैनब जालंधर में किसी बूटा सिंह के पास रह रही है और वहाँ उसकी शादी हो गई है। अब यहाँ वालों ने उसको वापस बुलाया, भारत के हाई कमीशन से रब्ता किया गया और यूँ उसको पाकिस्तान लाने की तैयारी की गई। लेकिन बूटा सिंह अब उसकी मोहब्बत में इतना अंधा कह लें आप उसको या कह लें कि इतना उसका आशिक हो गया था कि वो उसके बगैर एक दिन भी रहने के लिए तैयार नहीं था। जो ही ज़ैनब पाकिस्तान आई तो बूटा सिंह ने भी फैसला किया कि वो भी पाकिस्तान जाएगा। लेकिन उसे मालूम था कि क्योंकि इस्लाम में कोई खातून जो मुसलमान हो वो गैर मुस्लिम से निकाह उसका जायज़ शरन नहीं है, इसलिए उसने अपना मज़हब छोड़ने का फ़ैसला किया। उसने इस्लाम कबूल किया, अपने बाल कटवाए, उसके बाद वो मस्जिद में गया जहाँ उसने एक इमाम मस्जिद के हाथ पे कलमा पढ़ा और फिर उसने पाकिस्तान आने का फ़ैसला किया। उसने बॉर्डर इलीगली क्रॉस किया और वो पाकिस्तान पहुँच गया। वो पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में उसे तलाश करता रहा और फिर आखिर उसको नूरपुर के इलाके में पता लगा कि ज़ैनब के रिश्तेदारों ने वहाँ रिहाइश रखी हुई है। ये पता करते करते नूरपुर पहुँच गया। जो ही ये वहाँ पर नूरपुर पहुँचा तो इसको मालूम हुआ कि ज़ैनब की यहाँ पहले ही शादी हो गई है और उससे उसकी एक बेटी है, यानी ज़ैनब 2 बच्चों की माँ बन चुकी थी, जबकि बूटा सिंह था वो एक बच्चे का बाप था जिसको वो अपने साथ लेकर आया था। अब बूटा सिंह के पास दूसरी कोई ऑप्शन नहीं थी कि वो अदालत का दरवाज़ा खटखटाए, इसलिए उसने लाहौर हाई कोर्ट में एक रिट पेटिशन दायर की और उसने कहा कि चूँकि मैं मुसलमान हो गया हूँ, मैंने कलमा पढ़ लिया है, इसलिए ज़ैनब अब मेरी मनकूहा है, मेरे निकाह में है और उसकी दूसरी शादी जो है वो नाजायज़ है। उसकी बात में जज को वज़न महसूस हुआ और उन्होंने बूटा सिंह को और उसके जो अपोजिट थे, उनके मुखालफिन थे, जो ज़ैनब के रिश्तेदार थे, उनको 7 दिन का टाइम दिया कि आकर बताएं कि ज़ैनब अब बूटा सिंह के साथ यानी कि मोहम्मद जमील के साथ रहना चाहती है, जिसने अब अपना नाम मोहम्मद जमील रख लिया था, या वो अपने पाकिस्तानी बहन भाइयों के साथ रहना चाहती है। 7 दिन के बाद जब अदालत में दोबारा उनकी पेशी हुई तो आप देख सकते थे कि ज़ैनब बहुत ज़्यादा परेशान और सहमी हुई दिखाई दे रही थी। ऐसा लगता था कि ज़ैनब के रिश्तेदारों ने उसे परेशान भी किया था, डराया भी था और साथ ये भी समझाया था कि बूटा सिंह जो है वो सिख है, गैर मुस्लिम है। ये भी हो सकता है कि अगर हम तुम्हें उसके साथ भेज दें तो दोबारा जो है वो अपने आप को गैर मुस्लिम डिक्लेयर कर दे, सिख डिक्लेयर कर दे और यूँ तुम्हारी आने वाली नस्ल में जितनी भी औलाद होगी वो तुम्हारी गैर मुस्लिम होगी। ज़ाहिर बात है एक मुसलमान औरत के लिए बहुत मुश्किल होता है कि उसके बच्चे गैर मुस्लिम हो जाएं। ख़ास वो खुद तो मुसलमान भी रहेगी लेकिन उसके जो बच्चे आने वाले होंगे उसमें उसके नस्ल में गैर मुस्लिम बच्चे पैदा होने का खदशा होता है। बहरहाल ये बात ज़ैनब के दिल में रही और जो ही जज ने सवाल किया ज़ैनब से, ज़ैनब ये बताओ क्या तुम बूटा सिंह के साथ भारत जाना चाहती हो या अपनी फैमिली के साथ या अपने मौजूदा शौहर के साथ पाकिस्तान रहना चाहती हो? तो ज़ैनब ने बड़ी खफीफ सी आवाज़ में उसने कहा कि मैं भारत नहीं जाना चाहती, मैं बूटा सिंह के साथ नहीं जाना चाहती। इस पर बूटा सिंह का दिल टूट गया, उसकी दुनिया वीरान हो गई, क्योंकि उसने जिसकी खातिर मज़हब छोड़ा था, अपना मुल्क छोड़ा था, अब उसके पास रहने के लिए दुनिया में कोई चाशनी, कोई ज़िंदगी, कोई रमक बाकी नहीं रही थी। बहरहाल उसने अपनी जेब से कुछ पैसे निकाले
اور اپنی بیٹی جس کا نام پہلے تنویر تھا مگر اس نے عدالت کو بتایا تھا کہ اب میں نے اس کا نام تنویر سے تبدیل کر کے، کیونکہ میں مسلمان ہو گیا ہوں، اس لیے میں نے اس کا نام سلطانہ بی بی رکھ دیا ہے. اس نے وہ پیسے اس بچی کی جھولی میں ڈالے. اس کی ماں سے کہا، زینب سے کہا کہ اس بچی کو تم رکھ لو کیونکہ اب یہ بچی مسلمان ہے، میں اس لیے اس کو اپنے ساتھ نہیں رکھنا چاہتا. اسی وقت زینب کے گھر والوں نے اسے سمجھایا کہ ہم اس بچی کو کسی طور بھی اپنے ساتھ نہیں رکھیں گے کیونکہ یہ سکھ کی بچی ہے. اور زینب کو بھی یہ خطرہ تھا، حالانکہ اس کے اندر ایک ممتا تڑپ تھی، وہ چاہ رہی تھی کہ وہ اپنی بچی کو اپنے ساتھ گلے لگائے، اپنے گھر لے کے جائے، لیکن اسے یہ خطرہ تھا کہ ہمارا معاشرہ اس بچی کو تا حیات جب تک یہ زندہ رہے گی اس کو ایک سکھ کی بچی کے طور سے ہی لیں گے اور اس کو تانے ملیں گے، اس کو لوگ جو ہے وہ دھتکاریں گے، اپنے ساتھ بٹھاتے ہوئے بھی اس کو جو ہے وہ ہچکچاہٹ محسوس کریں گے. اس لیے زینب نے اس بچی کو، جو کہ اب سلطانہ بی بی بن چکی تھی، اپنانے سے انکار کر دیا. اس پر بوٹا سنگھ بہت زیادہ دکھی ہوا اور پھر اس نے فیصلہ کر لیا کہ اب وہ صرف پاکستان ہی نہیں بلکہ دنیا چھوڑ دے گا. لیکن اس نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ کسی صورت بھارت نہیں جائے گا. اس نے عدالت سے نکلتے ہی ریلوے اسٹیشن کا رخ کیا اور جب اس نے دیکھا کہ ریلوے ٹرین اس کے بالکل قریب آ گئی ہے تو بچی سمیت اس نے اس کے آگے چھلانگ لگا دی. قدرت کا کرشمہ دیکھیے کہ بوٹا سنگھ کی تو اسی وقت موت ہو گئی مگر اس کی بچی سلطانہ بی بی، اس کی جان بچ گئی، اس کو کوئی چوٹیں نہیں آئی اور اس کو لوگوں نے ریسکیو کر لیا. اس کے بعد اس کی جیب سے اس کی بے گناہی کا خط ثابت ہوا جو اس کی جیب سے نکلا تھا. اس کی جیب سے نکلنے والے خط میں اس نے زینب بی بی سے کہا تھا کہ میں اس دنیا کو چھوڑ رہا ہوں لیکن میں مرتے ہوئے یہ تمہیں بتا رہا ہوں کہ میں مسلمان ہو گیا تھا، مجھے غیر مسلم طریقوں سے نہ دفنایا جائے، مجھے نہ جائے بلکہ میرا جنازہ پڑھوایا جائے اور اس کے بعد مجھے کسی قبرستان میں دفن کیا جائے جہاں آتے جاتے لوگ میری فاتحہ کریں. جو ہی یہ خط لوگوں نے اس کی جیب سے نکلا ہوا دیکھا تو ظاہری بات ہے، ہمارا ایمان ہے بینگ مسلم کہ مسلمان اپنے آخری لمحے میں جو بات کہتا ہے وہ بالکل حق اور سچ پر مبنی ہوتی ہے. اب سب کو یقین ہو گیا تھا کہ بوٹا سنگھ دل سے مسلمان ہوا تھا، وہ بوٹا سنگھ نہیں رہا تھا، وہ تو محمد جمیل بن گیا تھا. اور اب یہی وجہ تھی، لاہور سے بہت بڑی تعداد میں لوگوں نے اس کے جنازے میں شرکت کی. اس کے بعد اس کی قبر بنائی گئی اور اس کے بعد اس کی قبر کو پھولوں سے لاد دیا گیا. زینب کے گھر والوں کو اس بات کی اطلاع ملی تو انہیں شک ہوا کہ یہ معاملہ بگڑے گا، اس لیے انہوں نے جا کر کوشش کی کہ اس کی قبر وہاں سے اس کا نشان مٹا دیا جائے. مگر اس وقت پھر دوبارہ وہاں پہ جو قریبی لوگ وہاں پہ رہائش پذیر تھے، جو میانی صاحب قبرستان کے ارد گرد تھے، وہ دوبارہ اکٹھے ہو گئے اور کئی دن تک وہ محمد جمیل کی قبر پر پہرا دیتے رہے اور اس طرح انہوں نے اس کی قبر کی لاج رکھی. اور آج بھی محمد جمیل کی جو باڈی ہے وہ میانی صاحب قبرستان میں ہے. یہ عشق و محبت کی داستان ہے. اگرچہ زینب اور اس کے گھر والوں نے تو اس کے ساتھ اچھا برتاؤ نہیں کیا لیکن پاکستانیوں نے اس کو اپنایا اور آج لوگ اس کی قبر پہ جاتے ہیں، فاتحہ خوانی کرتے ہیں. تو یہ عشق و محبت کی داستان تھی، ہم نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کریں. امید ہے آپ کو ہماری داستان، یہ سٹوری پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ہماری یہ سٹوری پسند آئی ہے تو اس کو لازمی شیئر کیجیے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان مشکور زادی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. ناظرین گرامی، قبل آپ سے ایک گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں.